لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا عباس لبیک یا عباس لبیک یا عباس لبیک یا عباس لبیک یا زہرا لبیک یا زہرا لبیک یا زہرا لبیک یا زہرا لبیک یا علی لبیک یا علی لبیک یا علی لبیک یا علی نعرہ حیدر نصیب ہو کہ اپنی مولا کا جنازہ اٹھا تو لیا. غریب سے پوچھو 24 سال کا تھا, اس کے سامنے اس کا کریل جوان ذبح کر دیا گیا. آج دن میں میرے ساتھ منون نے قانون بنایا, ایک قانون بنایا تھا. قانون یہ بنایا تھا کہ سارے شہیدوں کو زلفوں سے گھسیٹ کے لایا جائے, اور جس کا شہید ہو ماں کا بیٹا ہو اس کے ساتھ میں رکھ کے ساری ماؤں کے گود میں ایک ایک بچے ہیں, زینب کی گود میں 3 میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں. جناب زہرا جانے مجھے یہاں اچانک مصائب پڑھنے کو کہا گیا, جس کو پڑھنا تھا نہیں. صرف مصائب اپنی ماں بہنوں کے لیے پڑھنا تاکہ چاہتا ہوں وہ غریب کے جنازے میں دل میں پرسہ کر لے, اس کے جنازے کو پرسہ کر لے جس کا جنازہ قیامت کے جنگیے میدان کارزار میں جب آنے لگا تو مولا خیمے سے نکل کر کے اپنا گھوڑا تلاش کرنے لگے. میرا گھوڑا کہاں ہے؟ جناب عباس کی بہن جناب رقیہ نے گھوڑا تھاما ہوا امام نے دیکھا, دور سے رقیہ امام کا دشمن لے کے آ رہی ہے. امام نے رقیہ کو گلجنا لاتے دیکھا, امام جلدی سے آگے بڑھا, رقیہ کو مانتے کا بوسہ لے کے کہتی میری جان, یہ تو مردوں کا کام ہے میری جان, یہ تو میرا اکبر پر جاتا تھا, میرا بہت پر جاتا تھا, یہ درگدہ سوار میں کہاں سے دیکھا. لوگ کے کہتی ہے مولا رات کو غازی میں نے خیمے میں کچھ لے کے آیا تھا, میرے سامنے تیر اتارتا تھا. ایک بار دیکھ کے غازی سے پوچھا, غازی کیا ہوا؟ لوگ کے کہتے رقیہ کل میں نہیں رہوں گا, میرے آنکھوں کو سوار کے دینا. دوسرے کی 3 بار کوشش کی دوسرے کے پر سوار ہونے کی, اسے سوار نہیں ہو پائے. اسے واپس گلجنا سے زمین پہ آئے کہ اچانک کسی کالے ملکے والی کی حسین کی باتوں میں بجوا, حسین آمد سے سوار کر تم جب پلٹ کے دیکھا تو حسین حسین کی زینب تھی. روٹی کہتی حسین تجھے سوار کروں, مولا نے بچوں کی طرف دیکھا, پاس اکبر حسین سلطنہ میں سوار ہوئے, لگائی سلطنہ آگے نہیں بڑھا. امام نے کہا کوئی وقت مجھے بس میں جانے مقصد تک پہنچا دے. سلطنہ نے پیچھے اشارہ کیا, امام نے دیکھا
साल की मासूमा दुल्हन के पैर को पकड़ के कह रही मत ले जा, जो मेरा वक्त नहीं आया, ये दिन का कई दिनों से प्यास सकीना को समझाया। उसके बाद आसमान की तरफ हुसैन ने देख के कब्र में निगाह की, बच्ची को नींद आ जाए। सकीना ज़ैनब की आंखें कैसी जंग की अलावान की सदाई, एक आवाज आई, अस्सलाम वालेकुम या अय्युहल गरीब। हुसैन ने पलट के देखा, जाफर जिंदा। मौला ने कहा जाफर, जाफर कहता मौला पहचान गए। मौला फरमाते हाँ तू राहिल जाफर, राहिल जी का बेटा है ना, तेरे बाप के सर पे ताज, तेरे बाप के कहता मौला ये बार बार बाजू के जख्म को क्यों दबा रहे हो? मौला के इसमें ज्यादा दिए थे। मौला फरमाते नहीं जाफर, ये जख्म मेरे अली असगर के सीने में है। इससे मेरे असगर के खून की खुशबू आ रही है। जाफर कहता है मैंने मौला से कहा मौला इजाजत दे, एक घूम मारू ये 9 लाख का लश्कर तबाह हो जाए। मौला ने फरमाया जाफर इसके लिए मेरा बात काफी था, मदद लेना होती तो ले लेता। मौला ने कहा जाफर चला जा। जाफर ने कहा मौला चला जाऊंगा, लेकिन तेरी अम्मा का वास्ता मुझे अपनी शहादत तक यहाँ रहने दे। मैं रसूलुल्लाह के सामने गवाही दूंगा कि कुरान पढ़ने वालों ने, इस नमाज पढ़ने वालों ने, इस रोजा रखने वालों ने किसी तड़पा तड़पा के बात बोला। मौला मुझे रहने दे। उसके बाद हुसैन घोड़े पर सवार हुए, सवार होकर जुमला का हर दिन ये किसके लिए कहा? ये तुम्हारे लिए कहा था ताकि तुम रोज़े क़यामत तक लब्बैक या हुसैन कह सको। हुसैन ने जंग किया, ऐसा जंग किया। मौला अब्बास ने अली की जंग देखी थी, मौला अब्बास ने हसन की जंग देखी थी, लेकिन उसके बावजूद भी मौला फरमा रहे थे अब्बास उठो उठो, देखो ऐसी जंग तुमने अपनी जिंदगी में नहीं देखी होगी। इसका मतलब है कि ऐसी जंग नहीं हुई कभी। हुसैन ने लाखों को किनार किया, आवाज इलाही आई, हुसैन जन्नती। हुसैन ने अपना तलवार उठाया, तलवार को यूं जमीन पे रखा, उस पे यूं माथा रखा, माथा रखते गरीब थोड़ी देर सोचने लगा। उमर साद मलऊन ने कहा इस पे जितना बड़ा जुल्म करोगे उतना बड़ा इनाम होगा। बस मैं पढ़ चुका, जितना बड़ा जुल्म करोगे उतना बड़ा इनाम होगा। एक जालिम आगे बढ़ा, उसने मजलूम के चेहरे पे एक कस के थप्पड़ मारा, मजलूम जमीन पे गिरा। कहते हैं मैं बताता हूँ जुल्म कैसा होता है। उसने बड़ा सा पत्थर उठाया, हुसैन के कस पे पत्थर मारा, अब तरह खून बहा। हुसैन ने सर को पकड़ा, आवाज दी अब्बास। नसीबा में आखिर की एक रिवायत मसाल दवा। हुसैन मित्रों इसको पकड़ो, बस कर बेटा, तुझे हुसैन का वास्ता बस कर, हुसैन की इज्जत की कसम बस कर। वो एक वाकया बस इमाम है। हुसैन मित्रों कहते हैं, हुसैन मित्रों कहते हैं मैं इमाम के साथ करबला की ज़ियारत को जाता था। कहते हैं मैं इमाम की ज़ियारत को जाता था, कब्र हुसैन की।
इमाम ज़माना जब जाते थे, इमाम ज़माना कत्लगाह जाते थे, पर जहाँ कत्ल हुए वहाँ जाते थे, क्या करते थे? सारी जगह गिरिया करते थे। लेकिन अब अल्लाह आपको नसीब करे, हुसैन की माँ करबला जाना नसीब करे, तुम्हारे आंसू के तुम सब करबला जाओ, उस मकाम को देखो जहाँ इमाम जाफर सादिक का बाग है। वहाँ एक मकाम है जो जा चुके हो जानते हैं, जिसे मकाम इमाम ज़माना कहते हैं। ये बना कैसे? उस मकाम पे जाके, ये नहर अलकमा के करीब है, उस मकाम पे जाके इमाम ज़माना रश खा के गिर जाते थे, जमीन पे लौटने लगते थे। हुसैन बिन लोग कहते हैं, मौला पूरे करबला में ज़ियारत करते हो, ऐसा हाल नहीं होता, बस यहाँ आते हो ये हाल हो जाता है। मौला वजह क्या है? इमाम ने सर से अमामा निकाल दिया। इमाम ज़माना फरमाते हैं, इमाम ज़माना फरमाते हैं, भाई बैठो सर। मैं मसाइल छोड़ूं या तू प्लेट छोड़? इमाम ज़माना फरमाते हैं, हुसैन बिन लो यहाँ खड़े हो जाओ। हुसैन बिन लो खड़े हो गए। इमाम ने कहा कत्लगाह देखो। हुसैन बिन लो ने कत्लगाह देखी। इमाम ने कहा कितनी दूर है? कहा मौला इतनी दूर है कि एक खाया पिया हट्टा कट्टा नौजवान अगर यहाँ से चल के वहाँ जाए तो थक जाए। इमाम ने फरमाया मेरा गरीब जब वहाँ से लड़ते लड़ते यहाँ आया ना तो तीन से जमीन पे यहाँ गिरा। हुसैन बिन लो ने कहा मौला लेकिन थक तो वहाँ हुआ ना। हुसैन बिन लो ने कहा मौला थक तो वहाँ हुआ ना, तेरे कहने पे मसार पड़ा, उसे पढ़ा नहीं जा रहा। कहते मौला कद तो वहाँ हुआ ना हुसैन? कहा यहाँ गिरा, खड़ा हुआ, थोड़ा चला, फिर गिर गया।